अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स। आज हम ज़कात का लास्ट जो है वो टॉपिक पढ़ रहे हैं। हमने डिटेल में इसको पढ़ा है, ज़कात का मफ़हूम, ज़कात की अहमियत, इसके फ़वाइद और इसकी जो है इसके मसारिफ़। और अब इसके बाद आ जाते हैं ज़कात का निसाब। तो ज़कात का निसाब ये बहुत बहुत अहम टॉपिक है, इसको आप हरगिज़ मिस ना कीजिएगा, क्योंकि इसके हर टॉपिक को आपने इसको रीड करना है, अच्छे से समझ के इसको लर्न करना है, क्योंकि इसमें से एमसीक्यूज़ आ सकते हैं, इसमें लॉन्ग क्वेश्चन आ सकते हैं। आप देखें ये बहुत दफ़ा रिपीट हुआ है बोर्ड के पेपर्स में। ये अब इसका निसाब ये बहुत अहम, मैं आपके साथ डिस्कस करने लगी हूँ कि निसाब जो है इसके बारे में कुछ भी आ सकता है, एमसीक्यू आ सकता है, तो इसको ध्यान से सुनिएगा। ज़कात जो है उन लोगों पर फ़र्ज़ है जिनके पास एक ख़ास मिक़दार में सोना, चांदी, रुपया या सामान तिजारत हो। इस ख़ास मिक़दार को निसाब और उन लोगों को साहिब निसाब कहते हैं। मुख्तलिफ़ अशिया का निसाब ये है, यानी जिन लोगों के पास ये सोना चांदी या एक ख़ास मिक़दार में दौलत मौजूद है तो वो साहिब निसाब होंगे। सोने का निसाब जो है वो 7.5 तोले है और चांदी जो है 52.5 तोले है। और इसके लिए ज़रूरी है कि 1 साल गुज़र गया हो, यानी इस 1 साल गुज़रने के बाद आपको ज़कात देना होगी उस सोने से। यानी अगर 7.5 तोले सोना पूरा साल आपके पास रहा है या 52.5 तोले चांदी, तो ये सामान जो है इसकी आपको ज़कात इसी तरह रुपया, पैसा और सामान तिजारत जो है उसकी जो है उसको ऐसे किया जाएगा कि सोने चांदी दोनों में से किसी एक की कीमत के बराबर अगर आपके पास हैं और पूरा साल गुज़र गया है तो फिर आपको उसकी ज़कात जो है वो देना होगी। इसके अलावा कुछ पॉइंट्स और हैं जिसमें ये जो है ज़रात, उसमें उसमें भी ज़कात जो है वो दी जाती है। वो उसमें ये होगा कि आप ये देखें ना कि ज़कात के लिए ज़रूरी है कि माल पर 1 साल गुज़र गया हो। ज़कात की शरह 2.5% यानी या 40वां हिस्सा है। ये बहुत ही कम है, बहुत आसान है लोगों के लिए देना, तो इसलिए यानी 2.5%। तो ज़रई ज़रई पैदावार पर भी ज़कात फ़र्ज़ है जिसको उशर कहते हैं। 30 गाय, 40 बकरियां और 5 ऊँट हों, यानी अगर 4 ऊँट हैं तब भी ज़कात नहीं, 5 ऊँट हों और उस पर साल गुज़र गया हो, 40 बकरियां हों, 30 गाय हों, तो उन पर ज़कात फ़र्ज़ है। ज़कात साल में सिर्फ़ एक ही दफ़ा वसूल की जाती है और घरेलू इस्तेमाल की अशिया पर ज़कात फ़र्ज़ नहीं है। ये हो गए ज़कात के मसाइल और साथ निसाब, ये हमने पढ़ा। अब इसके बाद हम इसके बारे में पढ़ेंगे कि अदायगी ज़कात के, या चूँकि आज हमने इसको ख़त्म कर देना इस टॉपिक को, तो अदायगी ज़कात के चंद असूल। अच्छा, ज़कात सिर्फ़ मुसलमानों ही से ली जाती है। ज़कात चूँकि ये एक इस्लामी फ़रीज़ा है तो इसलिए ये मुसलमानों से ही ली जाती है। किसी माल पर ज़कात की अदायगी उस वक़्त फ़र्ज़ होती है जब उसे जमा किए हुए पूरा 1 साल गुज़र चुका हो। ये अब आपको समझ आ गई होगी कि पूरा साल गुज़रना ज़रूरी है। ये नहीं कि लास्ट एक आखिरी फ़र्ज़ करें पूरा साल गुज़र गया, 1 महीना आखिरी आपके पास इतने पैसे हुए हैं, ये 7.5 तोले सोना है और उससे पहले 7 तोले था तो उस पर ज़कात नहीं है फ़र्ज़। 7.5 तोला होना ज़रूरी है और उसके लिए पूरा साल गुज़रना ज़रूरी है। इस तरह बाकी चीज़ों पर भी ऐसे ही है। अच्छा, वो अज़ीज़ व अकारिब जिनकी कफ़ालत शरन फ़र्ज़ है, यानी जैसे माँ-बाप, बेटा-बेटी, शौहर, बीवी वग़ैरह, इनको ज़कात नहीं दी जा सकती। अच्छा, ये भी है कि ये नहीं कि अगर शौहर जो है वो अपनी बीवी को 7.5 तोले सोने का गिफ्ट दे देता है और अब वो जो है क्या वो बीवी जो है ज़ाहिर है उसके पास तो 1 साल नहीं रहा वो वाला सोना, तो उस पर तो ज़कात नहीं होगी। इस तरह नहीं करना, ये करना ठीक नहीं है। ये अच्छा, मसलन माँ-बाप, बेटा-बेटी, शौहर-बीवी ने ज़कात नहीं दी जा सकती। लेकिन दूर के अज़ीज़ जो हैं गैरों के मुकाबले में वो काबिल तरजीह हैं। यानी अगर आपके पास कोई आपके अज़ीज़ रिश्तेदार दूर रहते हैं तो उनको ज़कात देना ज़्यादा बेहतर है, बजाय इसके कि जो करीब कोई गैर लोग हैं उनको देने की बजाय आप
قریب لوگوں کو دینا یعنی رشتہ داروں کو دینا زیادہ بہتر ہے۔ عام حالات میں ایک بستی کی زکوٰۃ خود اسی بستی میں تقسیم ہوگی، یعنی کہ جہاں سے زکوٰۃ لی جائے گی اسی بستی میں تقسیم ہوگی۔ ہاں، اس بستی میں مستحق زکوٰۃ کے نہ ہونے کی صورت میں، پھر اگر فرض کریں کہ اس بستی میں کوئی بھی ایسا بندہ نہیں جس کو زکوٰۃ دی جا سکے، سب کے حالات اچھے ہیں، تو پھر کسی اور بستی میں اس کو دیا جا سکتا ہے۔ ہنگامی صورتحال یا پھر اگر ہنگامی حالت ہو گئی ہے، مثلاً سیلاب، زلزلہ، قحط وغیرہ کے موقعوں پر زکوٰۃ دی جا سکتی ہے۔ اچھا جی، زکوٰۃ دینے والوں کو چاہیے کہ زکوٰۃ لینے والے کے مستحق زکوٰۃ ہونے کا ممکن حد تک اطمینان کر لیں۔ زکوٰۃ دینے کے لیے ضروری ہے کہ زکوٰۃ ایسی جگہ پہنچے جہاں پر اس کو جو وہ بندہ اس کا حقدار ہو۔ کوشش کریں کہ پتہ چل جائے کہ زکوٰۃ جو ہے وہ ایسے ہی لوگوں تک پہنچائی جائے۔ اور زکوٰۃ کا مقصد یہ ہے کہ زکوٰۃ ایک اگر تو ایک رقم، اچھی رقم کسی ایک فیملی کو دے دی جائے تاکہ ان کے حالات بہتر ہو جائیں، وہ کوئی وہ کاروبار کر لیں، کچھ ایسا کام کر لیں جس سے ان کو فائدہ ہو سکے، لیکن پھر نیکسٹ ٹائم کسی اور فیملی کو دے دی جائے۔ ایک دفعہ ایک فیملی کو دے دی جائے، اگر آپ کے پاس 1,00,000 روپیہ ہے تو آپ 50,000 روپیہ ایک فیملی کو دے دیں، 50 ایک کو۔ اس سے وہ فیملیاں دو جو ہیں وہ کوئی بزنس کر لیں گے، اس سے اور بھی بہت سے لوگ جڑ جائیں گے اور اس طرح ان کو فائدہ پہنچ جائے گا۔ لیکن نیکسٹ ٹائم پھر آپ ان لوگوں کو زکوٰۃ نہیں دیں گے، پھر کسی اور فیملی کو زکوٰۃ دی جائے گی۔ ایک اس کا یہ بھی طریقہ کار ہے، ایک صحیح جو ہے زکوٰۃ کا جو مقصد ہے اس کو پورا کرنے کے لیے۔ زکوٰۃ دینے کا اصل میں تو مقصد یہی ہے نا کہ ملک سے، معاشرے سے غربت کو ختم کر دیا جائے۔ تو جب حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں، اس زمانے میں، صحابہ کرام کے زمانے میں جب زکوٰۃ ادا کی جاتی تھی تو تب کوئی بندہ نہیں ملتا تھا جس کو زکوٰۃ دی جائے۔ سب کے حالات اتنے اچھے ہوتے تھے زکوٰۃ دینے کی وجہ سے۔ تو اگر زکوٰۃ کو صحیح طور پر ادا کیا جائے اور ہر بندہ جو مالدار ہے وہ زکوٰۃ ادا کر دے تو معاشرے میں غربت کا مکمل طور پر خاتمہ ہو جائے۔ اچھا، زکوٰۃ کی رقم سے ضرورت کی اشیاء بھی خرید کر دی جا سکتی ہیں۔ اچھا، ضروری نہیں کہ آپ اس کو رقم کی صورت میں دیں، اس کو آپ کسی بھی اشیاء کی شکل میں دے سکتے ہیں، کھانے پینے یا کوئی ضرورت کی چیزوں کے لیے بھی استعمال کی جا سکتی ہے۔ مستحق زکوٰۃ کو بتانا بھی ضروری نہیں کہ یہ پیسہ یا مال زکوٰۃ کا ہے، یعنی اپنی طور پہ تسلی کر لیں کہ اس بندے کو زکوٰۃ جو ہے وہ اس کی ضرورت ہے اور اس کو دینا چاہیے، تو اس کے لیے پھر بتانا ضروری نہیں ہے۔ تو یہ ہو گیا، آپ نے یہ پڑھ لیے زکوٰۃ کے جو چند اصول ہیں، چند مسائل ہیں، وہ آپ نے پڑھے ہیں۔ اس سے آپ کو اندازہ ہو گیا ہے کہ زکوٰۃ کے ہم نے کتنے پوائنٹس، تقریباً 7 پوائنٹس پڑھے ہیں، مصارف پڑھے ہیں، ان میں سے کچھ بھی آ سکتے ہیں۔ آج ہمارا الحمدللہ ٹاپک ختم ہو گیا ہے، تو مجھے امید ہے آپ کو اچھے سے سمجھ آئی ہوگی۔ آپ دل لگا کے پڑھیے اور بہت کینلی پڑھیے تاکہ آپ کو اس کا اچھے سے فائدہ ہو سکے، کیونکہ یہ 50 نمبر معمولی نہیں ہے آج کل، جبکہ کمپٹیشن اتنا زیادہ ہے، تو یہ 50 نمبر جو ہیں وہ آپ کو اپنے فیوچر کے لیے، اپنے پروفیشن میں پہنچنے کے لیے بہت بڑا رول پلے کریں گے۔ تو آپ ضرور دل لگا کے پڑھیے اور بتائیے اگر آپ کو کوئی پرابلم ہے تو۔